अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा 88। इस वक्त हम कराची में मौजूद हैं। यहाँ लिटरेचर फेस्टिवल हो रहा है कराची में और बड़ी यहाँ धूमधाम है, बड़ी रौनक है। लेकिन रौनक तो नहीं आपको दिखाएंगे, आपको हम लेके चलेंगे तीन मेन इश्यूज़ जो आज की हैं हमारे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे साहिवाल का जो सानिया पेश आया जनवरी 19 को, जिससे बड़ी तवक्कुआत थी, उसके हवाले से बात हम करेंगे। काम चल रहा है, ठीक चल रहा है, काम प्रॉब्लम नहीं आ रही, इन्वेस्टिगेशन क्लियर हो रही है, जहाँ प्रॉब्लम आएगी फिर हम देखेंगे। ये जो आपने लेबल लगाया वो हटा दें और हमें किसी चीज़ की जरूरत नहीं है। फिर हम बात करेंगे नाज़रीन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की। जब से ये हुकूमत आई है, आपको मालूम है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है इट्स बीन इन द न्यूज़। सबसे पहले सवाल था कि कौन इसका बनेगा हेड। COD के तहत था कि हेड बनेंगे अपोजिशन लीडर, और शहबाज शरीफ साहब क्योंकि नैब केस उन पे था, रिमांड में थे, वो जुडिशल रिमांड में, तो ये कहा गया कि वो नहीं बनेंगे। खैर बहरहाल कुछ महीने लगे लेकिन वो बन गए फाइनली। जो एक अग्रीमेंट थी वो पूरी हुई, जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान था। उसके बाद हमने देखा बंद तो वो गए, लेकिन इस पर ज़ाहिर लोगों ने बहुत सवाल उठाए। PTI ने सवाल उठाए कि किस तरीके से हो सकता है कि जिस पे एक नैब केस हो वो उसको फेडरल मिनिस्टर का स्टेटस मिले। खैर बहरहाल उसकी प्रोसीडिंग्स चलती रहीं और कल 2-3 अहम इश्यूज़ पर डिस्कशन भी, उस पर बात करेंगे। लेकिन बहरहाल फिर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से बड़ी दिलचस्प एक डेवलपमेंट हुई, उस पर भी बात करेंगे। घबराएं नहीं हजूर, ड्रामाबाजी खत्म करें। हजूर बैठूंगा भी और बैठने के आदाब भी सिखाऊंगा। मियां शहबाज शरीफ साहब से रिक्वेस्ट की है कि अगर ये PAC का मेंबर बने तो आप भी मुझे मौका दें। मैं वहाँ पे आपसे वादा करता हूँ कि इसको एक्सपोज करूँगा। तो नाज़रीन शुरू करते हैं। सबसे पहले जो साहिवाल का एक सानिया पेश आया, आपको मालूम है कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का एक ऑपरेशन था, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, इंटेलिजेंस एजेंसीज भी उनमें इन्वॉल्व थी। लेकिन जिस तरीके से वो ऑपरेशन हुआ, एक शख्स ज़ीशान और एक साथ खलील, और खलील के ख़ानदान यानी कि उनकी बेगम और एक 13 साल बच्ची मारे गए उस ऑपरेशन में। और फिर जो उसके बारे में बातें हुई, कभी कुछ, आखिरकार लोगों ने ये माना कि उसमें बहुत कुछ मसले हैं और उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं। यहाँ तक कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब वो जा रहे थे एक दौरे पे कतर के, उन्होंने जाने से पहले ट्वीट किया कि आप फिक्र ना करें, मैं समझता हूँ आपका गुस्सा, आपकी नाराज़गी, और आके मैं वापस इस पर फौरी तौर पे कुछ ना कुछ करूँगा, पुलिस को भी रिफॉर्म करूँगा पंजाब के। उसमें क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं उस पर नाज़रीन हम बात करेंगे। और ये अहम चीज़ है बताने की कि जो GIT बनाई पहले पंजाब हुकूमत ने, सबसे पहले तो जो FIR कटा वो उनके भाई ने काटा, जो इनके हैं जलील ने, और उसके बाद FIR वो कटा, फिर एक FIR CTD के हवाले से कटा। उसमें कन्फ्यूजन हुई। फिर हुकूमत जो हुकूमत थी पंजाब की, उसने इंटरवीन किया और उन्होंने GIT बनाई। GIT जो बनी जिनकी मद्दियत में FIR कटा था और उनको बुलाया गया, कहा गया कि आए, आके जो विटनेसेस हैं वो परेड आके करें, सामने आए, बात करें। उसके हवाले से भी देखा, विटनेसेस पर भी इशू आ गया। फिर CTD के जो लोग थे उन्होंने जो इन्वॉल्व थे, जो उन लोगों को मारने में इन्वॉल्व थे, उन्होंने कहा जी नहीं, हमने तो गोलियां ही नहीं चलाई, गोलियां पहले चली थी, बाद में चली थी। ये कन्फ्यूजन हो गई। फिर कहा गया कि फोरेंसिक जो है वो टेस्ट नहीं हो सकता क्योंकि असला नहीं। तो बहुत से सवालात हो गए और आपने देखा कि मीडिया ने तवातर के साथ प्रोग्राम किए। ज़ीशान एक जो लड़का था, ये कहा गया कि दाइश से उसका ताल्लुक है, फिर पता नहीं चला कि असल में कोई हकायक और सामने आ नहीं रहे थे। तो एक अगर हम कहें मीडिया ट्रायल इस पर हो गई तो गलत नहीं होगा कहना। और ये भी अगर हम कहते चलें कि मीडिया ने सबसे पहले, मीडिया ने भी क्या, एक किसी ने वीडियो बनाई तो पता चला कि ये जिस तरीके से उनको मारा गया इन शहरियों को, और फिर ये कहा गया कि ये दहशतगर्द हैं। GIT पर भी बात जाके रुकी नहीं। GIT के हवाले से हमने देखा कि विटनेसेस वगैरह का मसला रहा। दूसरी
दूसरी तरफ जो आपकी पार्लियामान है वो मुतहरिक हो गई। सेनेट कमेटी थी सेनेटर रहमान मलिक साहब के तहत, उन्होंने लोगों को बुलाया, जो ख़ानदान बच गए थे उनको बुलाया, जीशान के और इनके खलील के, उनसे बातचीत की, उनकी शिकायत सामने आई और उन्होंने कहा ये सेनेट कमेटी ने कि जी GIT मुस्तरद करते हैं हम, आप बनाएं जुडिशल कमीशन। सेनेट की कमेटी उन्होंने हियरिंग इस पे की, पार्लियामान की जो कमेटी थी उसने भी हियरिंग की, मुस्तफ़ा खोकर वगैरह भी थे उसमें पीपल्स पार्टी के। और फिर अब हमने देखा कि जो खलील हैं इनके भाई, उन्होंने भी जाकर के कोर्ट में ये कहा कि जी लाहौर हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दी जलील ने, खलील के भाई, कि जी इसको हम मुस्तरद करते हैं GIT को और अब आप इस पर हर सूरत बनाएं जुडिशल कमीशन। और अब 4 फरवरी को यानी कि 2 रोज़ के बाद ये एक कमेटी के हवाले से, जुडिशल कमीशन के हवाले से कोर्ट की हियरिंग होगी। तो एक जो काउंटर टेररिज्म, हम ये कहते चले नाज़रीन कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का अहम रोल रहा है। आपने देखा कि तनकीद की गई कि शहबाज शरीफ ने बनाया, ये किया, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि उन्होंने सराहा काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का रोल को। और हम साथ साथ ये कहें कि पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनका भी बड़ा एक अहम रोल था। तो ये जो तमाम डिपार्टमेंट थे, चाहे ISI था चाहे CTD था, इनका अपना अहम रोल रहा है टेररिज्म को कंट्रोल करने में। लेकिन ये जो साहिवाल का सानिया पेश आया है, इसको हमें लगता है बिल्कुल कोई शक नहीं कि बॉच्ड ऑपरेशन था, लेकिन अब ये कहाँ जाएगा, कैसे जाएगा, कौन इसको कैसे हैंडल करेगा। नाज़रीन, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब चौधरी मंजूर अहमद साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, हमें ज्वाइन किए डॉक्टर शहबाज गिल ने, चीफ स्पोक्स पर्सन है ऑफ चीफ मिनिस्टर पंजाब के, और हमारे साथ हैं सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब, लीडर हैं, सेंट्रल लीडर हैं PMLN के। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। शहबाज गिल साहब, थोड़ा आपसे पूछते हैं, ज़रा बताइएगा कि आप, ये केस तो आपकी हुकूमत के हाथ में, पंजाब के, आपको लग नहीं रहा कि ये इसमें काफ़ी बिगाड़ आ गया? जिस तरीके से भी हुआ, इसकी ज़िम्मेदार आप भी हैं, इसके ज़िम्मेदार मैं भी हूँ, मंजूर साहब भी हैं और मुसद्दिक साहब भी हैं, और ना सिर्फ हम हैं, हमसे पिछली नस्ल भी है इसकी ज़िम्मेदार। ये एक दिन में पुलिस ने इख्तियारात से तजावज़ नहीं कर दिया, ये एक दिन में ये वाक़या नहीं हो गया, ये किसी एक हुक्म पे नहीं हुआ, ये सब्ज़ादार से लेके मॉडल टाउन तक इसकी तारीख भरी पड़ी, और उससे भी पहले शायद। तो पुलिस को जो 40 साल तक हमने अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया, उसमें सियासी तौर पर भर्तियाँ की, उसमें जो बदनवानी हमने की, उससे जो रवैये जनरेट हुए, जिस तरीके से ब्रिटिश राज में होता था, उससे भी हमने उसको पस्ती की तरफ लेके गए। तो ये 40 साल की हमारी उस दिन जो हमने उसका मज़ारा देखा, ये हमारी 40 साल की नाकामी है, जिसमें मैंने आपको बताया कि एज ए सोसाइटी हम सब शामिल हैं, गवर्नमेंट ऑफ द डे हम भी शामिल हैं इसमें। तो पहले तो अगर ये कहा जाए कि हम इसकी जिम्मेदारी नहीं लेते, हम इसकी बिल्कुल जिम्मेदारी लेते हैं, उतनी लेते हैं जितनी हमारी भी बनती है, और इसके सब जिम्मेदार हैं। अब अगली बात कि इसमें बिगाड़ कहाँ पे आया, देखिए, जब से ये सिचुएशन हुई है, हमारी गवर्नमेंट का पहले दिन से एक ही पॉइंट ऑफ व्यू है, ना तो CTD में हमारा कोई रिश्तेदार है जिसको हमने ज़रूर प्रोटेक्ट करना है, और ना ही जिन शहरियों पे जुल्म हुआ वो हमारे दुश्मन हैं। हमारे लिए वो मोतबर हैं, क्योंकि उनके साथ जुल्म हुआ, वो विक्टिम है, हम उनके साथ खड़े हैं। लेकिन इसमें आपको कानूनी तकाजे भी पूरे करने हैं, आपको सब लोगों को सुनना पड़ना है, आपको तस्वीर के सारे रुख देखने पड़ने हैं। तो हुकूमत का पहले दिन से एक ही पॉइंट ऑफ व्यू है कि अगर जिस तरीके से भी शफाफ इन्वेस्टिगेशन होगी, उन तमाम चीज़ों को पूरा किया जाएगा। मॉडल टाउन का सान्या आपके सामने है, उसमें FIR कटवाने के लिए भी आर्मी चीफ को इंटरवीन करना पड़ा था। FIR खुद से काट दी गई थी अपनी मर्जी से, जिस तरह का दिल किया था। जो विक्टिम थे उनको अपनी FIR कटवाने के लिए आर्मी चीफ तक जाना पड़ा था। लेकिन यहाँ पे आप देखिए कि ना सिर्फ वो हुआ, बल्कि 72 घंटे के अंदर अंदर पुलिस की आला तरीन क़यादत को हटा दिया गया, रिमूव कर दिया गया। और ये पंजाब की तारीख में इतनी जल्दी और इतनी मैं कहूंगा क्विक रिस्पांस नहीं आया। अब अगला अपोजिशन कर रही है ये मुतालबा कि इसका जुडिशियल कमीशन जी, थोड़ा एक सेकंड लेट मी जस्ट एक सेकंड जी, शहबाज मुझे जाने दें जरा बाकी गेस्ट के पास। लेट मी गो टू जी मंजूर साहब, आपने ये गुफ्तगू सुनी, आपने बात सुनी कि शहबाज गिल साहब कह रहे हैं कि ये तो 40 साल पुराना मसला है, इनकी हुकूमत को आप किस तरह से जिम्मेदार ठहराएं। वो तो कह रहे हैं कि देखिए FIR हमने फौरी तौर पे काटा, हमारे कोई रिश्तेदार तो नहीं है, आर्मी चीफ को करना पड़ा, जब
मॉडल टाउन का किस्सा था और सब्ज़ार की बात वो कर रहे हैं, तो इट्स नॉट देयर फॉल्ट, ये सिस्टम का फॉल्ट है। और वो कह रहे हैं जो हम कर सकते हैं हमने तो सहल तरीके से किया है। देखिए, मैं समझता हूँ कि सवाए इस हुकूमत के बाकी सारे लोग ही इस वाक़े के ज़िम्मेदार हैं। ये हुकूमत ज़िम्मेदार नहीं है, इसलिए कि जो पुलिस रिफॉर्म्स के लिए 5 साल जिस बंदे को इन्होंने बेचा, जिसका नाम बेचा, वो दुरानी साहब थे, नासिर दुरानी साहब, आईजी जो उधर थे। वो आए हैं रिफॉर्म्स करने, उनको भी मेरा ख्याल है हमने हटाया। आईजी पंजाब जो आए थे उनको भी शायद मेरा ख्याल है हम ही हटाया। आईजी इस्लामाबाद को भी हमने ही हटाया। हमसे मतलब मैं या डॉक्टर मुसद्दक साहब ने हटाया होगा। सो ये ज़िम्मेदार हम हैं। ये जो इंसिडेंट इस वक्त भी हो रहे हैं या चीज़ें ठीक नहीं हो रही, उसकी भी ज़िम्मेदार अपोजिशन है, दूसरी पार्टियां हैं, ये हुकूमत तो नहीं है। मसलन वहाँ पे अगर गए थे चीफ मिनिस्टर साहिवाल, सेम डे गए थे, तो वहाँ पे आईजी को बुलाते, वहाँ पे सीटीडी वालों को बुलाते, बाकी लोगों को बुलाते जिनकी सर्वेलेंस पे ये सारा हुआ था। आप सारी इनके स्टेटमेंट्स देख लें और उसमें क्या किया, वहाँ पे जाकर क्या किया। वो सुर्ख फूल दे रहे थे बच्चे को सवाए इसके, और क्या किया है उन्होंने वहाँ पे जाकर। सो उसके बाद ज़रा इनके हाथ पांव फूल जाते, ज़रा इनकी स्टेटमेंट्स देखें, एक मिनिस्टर की, फेडरल मिनिस्टर की देखें इंफॉर्मेशन की, फिर उसके बाद प्रोविंशियल मिनिस्टर की देखें जो इंफॉर्मेशन के हैं, फिर उसके बाद 6 वज़रा लाइनें लगाकर बैठ जाते हैं, उनकी ज़रा स्टेटमेंट्स देखें, फिर उसके बाद बाकियों की स्टेटमेंट्स देखें। सो केस तो सारा इन्होंने खुद ख़राब किया है, किसी और ने किया है। मसलन वहाँ पे अगर कह देते कि कोई सीटीडी जो है वो भी और कोई पुलिस वाला कोई बयान जारी नहीं करेगा, ये जो कहते हैं FIRs दर्ज करो और उस पर इन्वेस्टिगेशन करो और अपनी ज़ुबानें बंद कर लो। ये चीफ मिनिस्टर, अगर चीफ मिनिस्टर को कुछ पता हो तो वो वहाँ पे फैसले करे ना। सो ये चीज़ अगर कह दी जाती, चुप करवा दिया जाता, सिर्फ वज़रा को चुप करवा दिया जाता, तो उसके बाद ये सिचुएशन पैदा ना होती। बिलाशुबा सीटीडी ने अच्छा काम किया है, लेकिन अगर सर्वेलेंस का ये आलम है कि आप कहते हैं हमने मांगा मंडी जाकर उसको ट्रेस किया है, और वज़रा क्या फरमा रहे हैं कि 2 दिन पहले उसके घर में बहुत बड़ा एक्सप्लोसिव था, हमने डिटेक्शन कर ली थी और हम चाहते नहीं थे कि कोई बड़ा वाक़या ना हो जाए, बड़ी गुंजानाबाद बात दी। तो फिर उसके बाद कैसी सर्वेलेंस है कि उसके घर से उठा ली गई और वो ट्रैवल कर रहे हैं, इन्हें पता ही नहीं चला। सो ये सारे के सारे जितने बयानात है ज़रा पढ़ के देखें, उसको पढ़ के देखें कि क्या है जो लॉ मिनिस्टर ने कहा पंजाब के कि क्या क्या वहाँ से बरामद हो गया। ज़रा अगर ये सारा कुछ नहीं होता तो जो 6 के 6 वज़रा लाइन लगाकर बैठे थे, उन्हें अपनी वजारतों में रहने का क्या हक है? कोई हक नहीं है। सो ये सारी खराबी खुद पैदा करते हैं और फिर दूसरों को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराते हैं। और इस पे अच्छा, मुसद्दिक मलिक साहब, शहबाज गिल साहब अभी कह रहे थे, एक गुजारिश सिर्फ, अगर इस पे अपोजिशन डिमांड कर रही है कि जुडिशियल कमीशन बनाया जाए, इसलिए कर रही है कि ये सारे बयानात के बाद किसी को कुछ पता नहीं चल रहा हकायक क्या है। सो इसलिए उन्होंने कहा कि आप इस पे जुडिशियल कमीशन बनाएं ताकि असल हकायक सामने आ सके। जी जी जी, मेरा ख्याल है कि ऑपोजिशन तो बहरहाल अपना ये हमें पॉलिटिक्स से हट के देखना है। ये मुसद्दिक मलिक साहब जब ये कहते हैं शहबाज गिल साहब के मॉडल टाउन में तो FIR कटवाने के लिए आर्मी चीफ को इंटरवीन करना पड़ा, और उन्होंने कहा कि मॉडल टाउन के मुकाबले में आप देखिए कितनी तेज़ी से हुकूमत ने रिस्पॉन्ड किया है, FIR कटी, GIT बनी, और ये इनकी बातें अपनी जगह बजा हैं जो भी कह रहे हैं चौधरी नज़ीर साहब। लेकिन इनका कहना है, गिल साहब की आपने बात सुनी, वो कह रहे हैं कि दिस इज़ एन ओल्ड इशू, और कोई हमने तो नहीं पैदा किया, वी आर डूइंग द बेस्ट वी कैन डू। कि मैं माफ़ी चाहता हूँ, लाइन ड्रॉप हो गई। बहुत सी बातें जो मैं कहना चाह रहा था वो तो चौधरी मंजूर साहब ने कह दी। मैंने पहले ही आपसे कहा कि हमारे मुआशरे के अंदर जो बिगाड़ है, गिल साहब ने भी यही कहा कि हम सब उसके जिम्मेदार हैं, और मैं ये समझता हूँ ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है। ये सिर्फ आज की बात नहीं है। हमारे यहाँ कत्ल जो होते हैं, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग जो होती है, ये बड़ी पुरानी रिवायत है। मैं उनकी बात मानता हूँ ये कि हम सब जिम्मेदार हैं, लेकिन इस वक्त क्योंकि वो हुकूमत वक्त हैं तो उनको कुछ अपनी जिम्मेदारी जो है वो अब डट के कहना पड़ेगा कि हाँ, इस वक्त का मैं जिम्मेदार हूँ। लोगों ने मुझे इलेक्ट किया है, करोड़ों लोगों ने मुझे वोट दिया है, हम इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं, और इस वजह से किसी भी पुराने वाक़े, चाहे वो मॉडल टाउन का हो या उससे भी पहले का हो या कराची का हो या खैबर पख्तूनख्वा का हो, उससे मुआवजा करने से होगा ये कि हमारी नज़रें इस वाक़े से हट जाएंगी
اور ان لوگوں کا جو مارے گئے ہیں وہ ان کا خون رائے جائے گا. مجھے تو یاد نہیں پڑتا. اگر آپ کو یاد پڑتا ہے کہ چیف آف دی آرمی اسٹاف نے کوئی پرچہ درج کروایا تھا تو مجھے بتائیے. گل صاحب نے جو بات کی ہے وہ بالکل میرے سامنے سے نہیں گزری. میں اس وقت حکومت میں تھا. وہاں پہ پہلے پرچہ ہوا تھا, پھر دوسرا پرچہ ہوا تھا, پھر تیسرا دوسرا پرچہ غالباً عدالت کے کہنے پہ ہوا تھا. پہلا پرچہ پولیس نے کروایا تھا, دوسرا پھر وہ جو سیاسی جماعت تھی اور جن لوگوں کے قتل ہوئے تھے انہوں نے کروایا تھا. اس مرتبہ بھی 2-3 پرچے تو ابھی تک ہو چکے ہیں. تو اس مرتبہ کیا چیف آف دی آرمی اسٹاف نے کروایا ہے؟ دیکھیے, بڑی بات جو اہم بات ہے, اگر آپ اس سانحہ کو لوگوں کے سامنے لانا چاہتی ہیں تو وہ یہ ہے کہ جب اس طرح کی قتل و غارت ہو تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ثبوت آپ کے پاس آلریڈی موجود ہے. اس وقت وہ ثبوت سامنے نہیں آ رہے. جب آپ سڑک کے اوپر چلتے ہوئے لوگوں کو گولیاں مارتے ہیں, ایک 12 سال کی بچی کو جو میڈیکل رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق کلوز رینج سے گولیاں ماری گئی ہیں, تو بظاہر ایسا دکھتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو گواہی دے سکتا تھا اسے قتل کر دیا گیا ہے, اور 3-3, 4-4, 6-6 سال کے بچے جو گواہی نہیں دے سکتے انہیں چھوڑ دیا گیا. باقی ہر گواہ کو موقع پہ قتل کر دیا گیا. تو اگر اتنا اندوہناک واقعہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت بڑی کوئی دہشت گردی اس کے پیچھے ہے, بہت بڑی کوئی گروہ اس کے پیچھے ہے. تو اس کے تمام ثبوت حاصل کرنے کے بعد ایسا کوئی قدم اٹھایا جا سکتا ہے. مگر دکھ کی بات یہ ہے کہ ابھی تک کوئی ایسا ثبوت یا شہادت سامنے نہیں آ رہی. کبھی پتہ چلتا ہے کوئی موٹر سائیکل تھی جس سے فائرنگ ہو رہی تھی, لیکن آپ نے وہاں پہ ویڈیوز دیکھی, کوئی موٹر سائیکل نہیں تھی, کسی موٹر سائیکل سے فائرنگ نہیں ہوئی. جی ہاں, ابھی تک کوئی ایسی گواہی سامنے نہیں آئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اگر اچھا کام کر رہی ہے تو اس سے ذرا زیادہ بہتر کام کرنا چاہیے. ان لوگوں کا خون رائیگاں نہیں جانا چاہیے. اگر جے آئی ٹی نے اچھا کام کیا ہے تو پھر کم از کم وہ لوگ جو مدعی ہیں انہیں جے آئی ٹی پہ اعتماد ہونا چاہیے تھا. وہ کیوں جا کے کہہ رہے ہیں عدالت کو کہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں؟ اور اگر واقعی ان کو اعتماد نہیں ہے تو اتنا بڑا سانحہ ایک بنا دیں جوڈیشل کمیشن. مگر ایک بات جو حکومت کی طرف سے سامنے آنی چاہیے, منسٹری کی طرف سے سامنے آنی چاہیے, وہ یہ ہے, ہوم ڈپارٹمنٹ سے سامنے آنی چاہیے کہ کیا کوئی ثبوت اور شہادتیں ایسی تھیں. اگر تھیں تو اتنے دن گزرنے کے باوجود اب تک سامنے کیوں نہیں آ رہی, وہ کیوں چھپائی جا رہی ہے؟ اور اگر نہیں ہے تو کھل کے کہہ دیں سامنے کیوں نہیں آ رہے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. جی ناظرین, ہم بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور بات کریں گے اس پہ, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیف منسٹر صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ آ رہی ہے جے آئی ٹی کے حوالے سے, ایڈیشنل سیکرٹری جو ہوم ہیں ان کی الگ آ رہی ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں ہے اعتماد جو جے آئی ٹی بنی ہے اس پر, اور بہت سے سوالات ہیں کیونکہ کچھ چیزیں بڑی عیاں تھیں. ہم شہباز گل صاحب سے پوچھیں گے ایز اسپوکس پرسن چیف منسٹر کے کہ کیا ان کو لگتا ہے, ان کی کیا چیف منسٹر پنجاب سیٹسفائیڈ ہیں جس طریقے سے کام ہو رہا ہے, کیونکہ اب تو بات آگے چلی گئی ہے ہائی کورٹ میں بھی, اور یہ بھی بات ہے کہ حکومت کے حوالے سے فیڈرل گورنمنٹ نے, پرائم منسٹر صاحب نے خود کہا تھا کہ ہم اس کو فوری طور پہ ہم دیکھیں گے جو کرنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ قانون کو آپ کس طرح سے شارٹ کٹ لیں قانون میں, لیکن جو نظر آ رہے جو چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں ہیں اس کو, یعنی کہ کسی نے نہیں گولی ماری گاڑی سے, کسی نے نہیں کسی موٹر سائیکل سے گولی ماری, تو یہ کیا ایک نیا کوئی کہانی بن رہی ہے, ایک نیا قصہ بن رہا ہے, اور اس کو روکا کیوں نہیں جا رہا پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے یا جو ان کے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کی طرف سے؟ اسٹے ود اس. سے رسپونڈ کیا. ایک طرف منسٹرز جو تھے وہ کہہ رہے تھے, کچھ منسٹرز تھے پنجاب کے, انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے خلیل کے بھائی کی بات کی, انہوں نے کہا کہ شروع میں ان کو بھی ٹیررسٹ کا, اس کے بعد ذیشان کو ٹیررسٹ کا, پھر وہ کچھ اپنی پوزیشنز بڑی بدلی. اور اب جو ہم بات کر رہے تھے بریک سے پہلے کہ ایڈیشنل سیکرٹری جو ہوم ڈپارٹمنٹ کے, انہوں نے کہا جے آئی ٹی کا طریقہ کار نہیں ٹھیک تھا, تو وہاں بھی ایک مسئلہ ہے. اور پھر پرائم منسٹر صاحب خود کہہ چکے تھے, انہوں نے ذاتی طور پہ کہا تھا کہ اگر عدم اعتماد ہوگا اس پر جے آئی ٹی پہ تو جوڈیشل کمیشن بنے گی. تو یہ بتائیے گا کہ جوڈیشل کمیشن کی طرف کیا بات بڑھ رہی ہے اس سے پہلے کہ کورٹ ڈیسائیڈ کرے؟ کوئی تھنکنگ ہے پنجاب گورنمنٹ میں شہباز کے وہ سوچیں کہ جی بنا دیتے ہیں, کیونکہ جو لوگ ہیں انوالوڈ ہیں, جو خاندان ہیں, ان کا بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے, سینٹ کمیٹی کا بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے, پرائم منسٹر کا وعدہ بھی ہے کہ اگر ڈسسیٹسفیکشن ہوئی تو ہم بنا دیں گے جوڈیشل کمیشن. اینی تھنکنگ آن دیٹ؟
جی نسیم، بات یہ ہے کہ پہلے تو میں آپ کو کوئکلی جو پہلے بات ہو رہی تھی اس کا جواب دے دوں، پھر میں اس کی طرف آتا ہوں. جیسے میرے کولیگ مصدق صاحب نے کہا کہ اس زمانے میں وہ FIR آرمی چیف نے نہیں کٹوائی تھی، تو میرا خیال پھر یا تو چھٹی پہ ہوں گے اس دن. وہ سارے میڈیا پہ وہ ہوئی تھی کہ آرمی چیف کو ملنا پڑا تھا. اب وہ تھانے میں تو نہیں آنا تھا نا آرمی چیف صاحب نے FIR کٹوانے کے لیے، ان کو متعلقہ پارٹی کو ملنا پڑا تھا، کیونکہ میلافائڈ انٹینشن کے ساتھ ان کی جو پہلی FIR حکومت نے انہی کے خلاف کٹوا دی تھی جن کے ساتھ حادثہ ہوا تھا. تو یہاں پہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو FIR ان کے ورثان نے کہی ہے وہ ایگزیکٹلی ہو ویسے کٹی ہے FIR، کیونکہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ یہ ہمارے حکم پہ اس معاملے میں. اور اس میں دوسرا بڑا فرق یہ ہے کہ ماڈل ٹاؤن کسی کے حکم پہ ہوا تھا، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتے ہوئے کیا گیا تھا. یہ بات درست ہے، یہ بات درست ہے. there is no comparison. اسی طریقے سے ہم لائل تھے جب یہ واقعہ ہوا. تو there is no comparison between these two things، اور یہ بہت ہی بڑا جرم ہوگا ان دونوں چیزوں کا comparison. لیکن شہباز دیکھیے شہباز، لیکن ایشو یہ ہے کہ آپ حکومت میں میری بات سن لیجیے گا نسیم، میری بات سن لیجیے گا. میں آپ کو پرسنل اس میں جی میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو اپنا پرسنل اوپینین اس میں نسیم دیتا ہوں کہ جو جیسے آپ سٹوڈیو میں بیٹھی ہیں، آپ میری کولیگ ہیں، آپ کو اگر ابھی لاہور سے خبر بریک ہوتی ہے کہ جی فلاں جگہ پہ بم بلاسٹ ہو گیا، تو آپ نے ڈیپینڈ کرنا ہے فیلڈ میں اپنے رپورٹر کے اوپر. اگر وہ 2 گھنٹے کے بعد ڈیولپنگ سٹوری میں کوئی چیز چینج کرتا ہے تو آپ کو سٹوڈیو میں وہ چینج کر کے بتانی پڑنی ہے. مجھے بھی جو پہلا فون آیا CTD سے، اس میں وہی ساری انفارمیشن دی گئی جو دوسرے منسٹرز کو دی گئی. میں نے دوسرے منسٹرز نے جب وہ بیان دے دیا تو دوسرے دن وہ انفارمیشن چینج ہو کے اور آئی، تیسرے دن اور آئی. تو انہوں نے اپنی وہ ڈیولپنگ عوام کو ذمہ داری پوری کی، کیونکہ میڈیا کو آپ کا نیریٹو چاہیے ہوتا ہے. اب اداروں نے جو آپ کو بتانا ہے، آپ نے وہی نیریٹو آگے جا کے دینا ہے. ایز اے گورنمنٹ آف دا ڈے آپ خود سے تو نہیں جا کے اپنا ایک نیریٹو دے سکتے نا، آپ نے ادارے کو ریپرزینٹ کرنا ہے تو ان کا نیریٹو لینا ہے. تو پہلی بات تو یہ کر رہے تھے میرے پیپلز پارٹی کے دوست کے جی انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دے دی، انہوں نے وہ سٹیٹمنٹ دے دی. جب اب وہ تو گورنمنٹ میں نہیں ہے، وہ تو جو دل کرتا ہے سٹیٹمنٹ دے دیں، وہ بھلے بیٹھ کے کہہ دیں کہ جی یہ انڈیا کے ماں پہ ہوا ہے. میں نہیں یہ کہہ سکتا. اب یہاں پہ بیٹھا ہوا میری پوزیشن یہ کہ مجھے وہ بات کہنی پڑنی ہے. اچھا نہیں شہباز، اس پہ ایک سوال میں چاہوں گی آپ سے پوچھوں. لیٹ می آسک یو کوسچن آن دس. آپ کو انفارم کرنا. شہباز مجھے ایک سوال کرنے دیں. شہباز ایک سوال میں کرنا چاہتی ہوں، وہ یہ کہ دیکھیں ہر ایک کو نظر آ رہا تھا، ایک ویڈیو بنی تھی کسی نے گاڑی میں بیٹھ کے بنائی تھی، جس کے بعد کوئی شک نہیں رہ گیا تھا کہ گولیاں کہاں سے چلی تھی. اس کے بعد جو بچہ تھا جو بچ گیا تھا، اس نے جو ایک سٹیٹمنٹ دی اور اس نے بڑی کلیئرلی کہا کہ مارا جا رہا تھا میرے والد کو، اور انہوں نے آگے سے کیا کہا. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اس وقت تو معاشرہ پورا، یعنی کہ آپ ہو ہم ہو یا جو انوالوڈ ہے مارنے میں، یعنی کہانی تو ایک آ رہی تھی نا. جو میڈیا دیکھ رہا تھا اس نے کوئی اپنی کہانی نہیں بنائی، جو ہر ایک چینل وہی دکھا رہا تھا. تو اس صورت میں جب آپ کے منسٹرز نے ڈیفینڈ کرنا شروع کیا CTD کو، اور آج بھی دیکھے گا کہ GIT میں کمال کی ان کی سٹیٹمنٹس ہیں کہ جی ہم نے تو گولیاں ہی نہیں چلائیں، گولیاں پہلے ہم پہ چلیں پھر، یعنی کہ اس میں تو کوئی شک کی گنجائش ہے کہ وہ غلط بیانی ہے. دیکھیے میں دوبارہ آپ کو عرض کرتا ہوں نسیم. دیکھیے بات یہ کہ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ مجھے بھی پہلا فون یہی آیا، اور یہ جو ساری کی ساری اب ہم جب ریٹروسپیکٹیولی دیکھتے ہیں چیزیں تو ہمیں اور طرح سے نظر آتی ہیں، لیکن اس ٹائم جب یہ ایشو ہو رہا تھا تو یہ ویڈیوز اتنی جلدی سامنے نہیں آ گئی تھی. اگر آپ کو یاد ہو چند گھنٹے کے بعد یا اگلے دن بہت ساری ویڈیوز بہت سارے لوگوں کو چند گھنٹے کے بعد. اب اگر آپ ہمارے کسی بھی منسٹر کی بات کریں تو ہو سکتا ہے اس ٹائم تک وہ ویڈیو انہوں نے نہیں دیکھی تھی، اور اس سے پہلے وہ بیان دے چکے تھے جو ان کو بریف کیا گیا. تو پہلی بات تو جو بار بار یہ اٹیک آ رہا ہے کہ آپ کی پہلی سٹیٹمنٹ یہ تھی، تو آپ کی پہلی سٹیٹمنٹ ہمیشہ فیلڈ رپورٹر پہ ہوتی ہے یا آپ کے ادارے سے ہوتی ہے جو وہ آپ کو بریف کرتے ہیں. ادروائز آپ مجھے خود بتائیے کہ جن لوگوں نے وہاں پہ یہ کام کیا، جو وہاں پہ SP صاحب ہیں یا وہ جو وہاں پہ SHO ہیں یا جو وہاں پہ انسپیکٹر ہیں یا پولیس کے اہلکار ہیں، ان کو میں کیوں بچاؤں گا؟ مجھے کیا فائدہ ہے ان کو بچانے سے؟ دوسرا مجھے شہباز یہ بتائیے گا، نہیں یہ بتائیں کہ آپ کے پنجاب گورنمنٹ میں نہیں، آپ کے چیف منسٹر جو ہیں، آپ کے باس، ان کو اب کچھ یہ احساس ہو رہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن لازمی ہے، یا ابھی بھی ان کا خیال ہے کہ GIT ہی کام کرے گی؟
جی نسیم، ایک تو جب آپ مجھے سوال کرتی تو آپ کی آواز مجھے لیٹ آتی ہے، تو جب آتی ہے تو میں چپ کر جاتا ہوں، لیکن تب تک وہ آپ کو لگتا ہے شاید میں آپ کی آواز پہ چپ نہیں کرتا، تو وہ آپ کی آواز مجھے لیٹ آ رہی، پہلی بات تو۔ دوسری بات یہ کہ چیف منسٹر صاحب کو اس سارے واقعے میں وہ ذاتی طور پر ڈسٹرب ہیں، جو اس میں سے 2 چھوٹی بچیاں نکلی تھیں اس گاڑی میں سے، ایگزیکٹ چیف منسٹر صاحب کی اپنی چھوٹی بیٹی ایگزیکٹلی اسی ایج گروپ میں ہے، اور جب ان سے میری بات ہوئی تھی، وہ ساہیوال سے جب ہو کے آئے تھے، تو جو انہوں نے میرے سے بات کی تھی پرسنلی، وہ میری ساتھ جو ان کی بات ہوئی تھی وہ یہی ہوئی تھی کہ یار میں بہت ڈسٹرب ہوں، میں نے ان بچیوں کو دیکھا تو مجھے ایسا لگا میں اپنی بچی کے ساتھ مل رہا ہوں، اور اگر میری بچی کے ساتھ ایسا ہو تو کیا مجھے فیل ہو، تو وہ پرسنلی اس میں ان کا بڑا پرسنل انوالومنٹ ہے، پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں، جی پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر جوڈیشل کمیشن کی ضرورت ہوئی تو ضرور بنایا جائے گا، کوئی جس بھی چیز کی ضرورت ہوئی، لیکن ہم کئی دفعہ بے صبرے ہو جاتے ہیں، ہم سچویشن کو نہیں دیکھتے کہ یہی تو انصاف کے تقاضے ہوتے ہیں کہ آپ نے پریشر میں بھی آپ نے چیزوں کو لا کے اوپر اور پراپر طریقے سے چلنا ہوتا ہے، یہی تو آپ کا وہ ڈیسائیسو مومنٹ ہوتا ہے کہ پریشر میں آ کے آپ نے کسی سمت بہ نہیں جانا، تو ہم تمام قانونی تقاضے پورے کر کے اگر کوئی پارٹی، ہم ان کے ورثہ کو مکمل سیٹسفائی کریں گے، اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہوں گے ان کے ورثہ، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کیونکہ ہم ان کے دکھ میں شریک ہیں۔ اس کو یہ جے آئی ٹی کی مکمل انویسٹیگیشن، شہباز وہ آلریڈی سیٹسفائیڈ نہیں ہے، انہوں نے سینٹ کمیٹی میں بھی جا کے کہہ دیا، انہوں نے کورٹ میں بھی کہا ہے۔ نسیم مجھے ذرا تھوڑی 1-2 فکرے اس ایشو نسیم، کئی چیزیں ہوتی ہیں کہ نسیم کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ سادہ وہ بھی ان کے ساتھ بہت سارے ایسا حادثہ ہو گیا جس کے لیے وہ بیچارے پریپیئرڈ نہیں تھے، جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے خلیل صاحب کے بھائی کا فون آیا جو وہ لینا چاہ رہے تھے ایف آئی آر کی مصدقہ کاپی، اور وہ ایسے پولیس اسٹیشن میں پہنچ گئے تھے جہاں سے وہ کاپی نہیں مل سکتی، جہاں وہ کاپی موجود ہی نہیں ہے، ان کے پاس اس کا ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ جب انہوں نے مجھے فون کیا تو میں نے ان کو اپنے پاس بلا لیا کہ میں ان کے ساتھ جا کے جس پولیس اسٹیشن میں اصل میں وہ کاپی ہے میں وہاں سے ان کو دلواتا ہوں۔ تو کہنے کا مطلب میرا یہ کہ ایسا ہرگز نہیں کہ کوئی کوپریٹ نہیں کر رہا، یا لیکن جب ایک عام شہری کے ساتھ، ایک سادہ شہری کے ساتھ اتنا بڑا حادثہ ہوتا ہے تو اس کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ اس میں پراپر سٹیپس کیا ہے، اسے کہاں جانا ہے، کہاں سے کیا کرنا ہے، ایک اس میں ریزنٹمنٹ ہونا ایک نیچرل بات ہے۔ جی میں چودھری منظور کے پاس جانا چاہتی ہوں۔ چودھری صاحب آپ یہ پوری گفتگو سنیے، پنجاب گورنمنٹ کی پوزیشن کیا ہے، اور آپ کا دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ چاہے سینیٹر رحمان ملک صاحب ہوں، چاہے مصطفیٰ نواز صاحب ہوں، یہ سب کے بڑے متحرک ہوئے ہیں مختلف کمیٹیز میں، تو آپ کو اب لگ رہا ہے ان کی بات سن کے کہ پنجاب گورنمنٹ وہ کر رہی ہے جو کرنے کی ضرورت ہے، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پروسیس کو ٹائم دیں، ہم اسی طرف جائیں گے جہاں ورثہ چاہتے ہیں جائیں؟ نسیم دیکھیں نا پرابلم کدھر ہے۔ ابھی گل صاحب فرما رہے تھے کہ جیسے جیسے ڈیولپنگ سٹوری تھی، جیسے جیسے چیزیں سامنے آئی ویسے ویسے ہم اپنا موقف تبدیل کرتے چلے گئے۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ حکومت کو موقف سوچ سمجھ کر دینا چاہیے۔ آپ اگر غور کریں، غور فرمائیں، اس گورنمنٹ کے پاس سب سے زیادہ کون ہے تو سپوکس پرسن ہے، مطلب اتنے سپوکس پرسن ہیں، میں نے کبھی زندگی میں اتنے کسی حکومت کے پاس سپوکس پرسن نہیں دیکھے۔ اب سارے سپوکس پرسن جو ہیں وہ پنجاب سی ایم کے پاس نہیں سب ادھر ہیں، گورنمنٹ کے ہیں، وہاں پہ گورنمنٹ کے سپوکس پرسن بھی ہیں نا، چوہان صاحب جو انہوں نے فرمایا تھا اس واقعے کے بارے میں وہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ چلو یہ تو گل صاحب سمجھداری سے بات کر لیتے ہیں، باقی لوگ جو کرتے ہیں جس طرح سے بات گفتگو کرتے ہیں، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہم اس شام کو گئے جس شام جے آئی ٹی کی رپورٹ کا ٹائم ختم ہو رہا تھا، ہم اس شام کو ان کے گھر گئے، جو لواحقین ہیں ان کے گھر فاتحہ کے لیے گئے، تو وہاں پہ جے آئی ٹی کا کوئی بندہ نہیں پہنچا تھا۔ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جے آئی ٹی بنائی اور جے آئی ٹی نے بڑا کام کیا، تو بلا شبہ کیا ہوگا، لیکن ایکچوئل بات کیا ہے، ان کی سیٹسفیکشن ہے ان گھر والوں کی، اگر وہ نہیں ہوتی تو پھر کوئی چیز بھی اس طرح سے نہیں ہے۔ مجھے یہ بتائیں، جب یہ 6 وزراء نے لائن لگا کر بیٹھ کر پریس کانفرنس کی تھی، اس وقت بھی ڈیولپنگ سٹوری تھی، تیسرے دن بعد چوتھے دن جا کے اس وقت جو کچھ کہا گیا وہ کیا کہا گیا؟ اور جہاں تک یہ کہتے ہیں، میری پیپلز پارٹی نے وہاں پہ اسی وقت ہاسپٹل پہنچ کے مجھے اصل سٹوری بتا دی تھی اور میری بات بھی کروائی تھی ان سے، لوائکین سے۔ اصل سٹوری کیا ہے؟ 2 انسیڈنٹ ہوئے، پہلے فائرنگ ہوئی ہے، پھر اس کے بعد بچوں کو نکال کر بریک کا ٹائم ہے، ہمیں بریک لینی پڑے گی، بریک کے بعد واپس
जी, हमें वील हैव टू टेक अ ब्रेक के बाद वापस आते हैं। और नाज़रीन, बात तो बड़ी क्लियर है कि ये जो स्टोरी है बड़ी अहम है और उसकी अहमियत का अंदाज़ा लगा लें कि लाहौर हाई कोर्ट ने अब कहा है कि 4 फरवरी को जो लवाहिकीन हैं उन्होंने जो अपनी पटिशन दायर की है सामने के जुडिशल कमीशन बनाया जाए, उस पर 4 फरवरी को आगे जाके उस पर हेयरिंग वगैरह होगी। तो यकीनन पंजाब गवर्नमेंट अपनी जगह जो भी कर रही है, लेकिन हाई कोर्ट ने ये बेहतर समझा है कि लवाहिकीन की जो बात है जुडिशल कमीशन के हवाले से उस पर भी फोकस किया जाए। नाज़रीन, ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद ये जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में कुछ बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस पर बात करेंगे। स्टे विद अस। वो भी आ रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है, रिकमेंड किया कि उनको शामिल किया जाए और नोटिफिकेशन के बाद एक एडिशनल मेंबर आ जाएंगे। तो योर टेक ऑन दिस? जी, मैं इस पर बात करने से पहले एक बात सिर्फ कहना चाहूँगा, वो ये है कि देखें, अभी तक गालिबन पीटीआई की हुकूमत को ये यकीन नहीं आया कि वो हुकूमत में है। तो आप कहते हैं कि हमें जो इदारा कहता रहा हम साथ के साथ वही बात करते चले गए। ये इदारे की रिस्पॉन्सिबिलिटी अब आपके ऊपर है। रिस्पॉन्सिबल आप इस बात के हैं कि इदारा जो बात करे वो सही बात करे, और जो वजीर होते हैं वो जो टॉप पे बैठे होते हैं, ये उनकी जिम्मेदारी है कि कोई गलत बयान, कोई गलत बात बाहर ना जाए। तो आप प्रेस रिपोर्टर तो नहीं है कि आपको अगर 2 लोगों ने एक बात की, आपने वो एक कह दी, फिर थोड़ी देर के बाद किसी और ने कही। तो हुकूमत के ऊपर एतमाद लोगों को उसी वक्त आएगा जब हुकूमत की बात पे लोग यकीन करना शुरू करेंगे। यानी आप एक मतानत के साथ तहकीक करने के बाद जो भी गुफ्तगू करें वो हुकूमत का मौक़िफ़ हो और रोज अपना बयान ना बदलें, क्योंकि लोग इसी को फिर यू टर्न कर दानते हैं। फिर हम और आपकी तरह के लोग जो है प्रोग्राम्स में यू टर्न का जिक्र शुरू करते हैं। चलिए छोड़िए इस बात को। ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से जी जो भी आना चाहें, जो भी कानून जिस चीज़ की इजाज़त देता है, तरीक़ाकार जो भी मुजव्वज़ा है उसके मुताबिक जो अरकान आने चाहें ज़रूर आएँ। जो प्रोपोर्शन होनी चाहिए वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। जो प्रोपोर्शन हुकूमत के और अपोजिशन के दरमियान होनी चाहिए उसमें कोई खलल नहीं आना चाहिए। जो अपोजिशन की जमातों के दरमियान का बैलेंस है वो भी कायम रहना चाहिए ताकि सबकी रिप्रेजेंटेशन हो। तो जो भी आना चाहें ज़रूर आएँ, लेकिन बज़ाहिर दिखता ऐसे है जैसे शेख साहब आ रहे हैं और फिर हमारी तरफ से भी कुछ लोग आएंगे, फिर पीपल्स पार्टी से भी आएंगे, कि फिजा जो है वो कुछ लोग नहीं, राना सनाउल्लाह साहब जी बहुत ज्यादा पहले फिजा पोलराइज हो चुकी है। मैं सेनेट में हूँ और भी दीगर दोस्त जो हैं वो मुख्तलिफ अपनी असेंबलियों में हैं। आप देखते हैं कि कोई आइन कानून की बात करना पॉसिबल नहीं रह गया, बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है। ज्यादातर गाली गलौज, ज्यादातर सख्त कलामी होती है, हर तरफ से होती है और बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आखिर को हमें अवाम ने इलेक्ट किया है आइन साजी करने के लिए, कानून साजी करने के लिए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी एक बड़ा अहम इदारा है जो नजर रखता है हुकूमत के तमाम फैसलों पे। तो हुकूमत फैसले करती है और एक मुश्तरका पार्टी कमेटी जो है वो बैठ के उनके ऊपर नजर रखती है कि ये अवामी मुफाद में हो रहे हैं और इनमें कोई हेर फेर नहीं हो रहा। शेख साहब आए, जरूर आए। चलिए शहबाज गिल से पूछते हैं। आई गॉट योर पॉइंट। जी अगर शेख साहब के को लाने का या उनके आने का मकसद सिर्फ फिजा को और पोलराइज करना है अगर, तो मेरे ख्याल में वो काउंटर प्रोडक्टिव होगा। उसमें पब्लिक अकाउंट्स कमेटी कुछ काम नहीं कर पाएगी। यहाँ से भी अजीबोगरीब बातें होंगी, वहां से भी अजीबोगरीब बातें होंगी। ठीक, आई गॉट योर पॉइंट जी। शहबाज आप बताइएगा वेरी क्विकली। जी शहबाज आप बताइएगा कि मकसद क्या है शेख साहब को लाने का कमेटी में? नसीम देखिए नहीं, देखिए शेख साहब तो बड़े सीजनड और सीनियर पॉलिटिशियन हैं। अब मुझे नहीं पता कि मेरे कोलीग मुसद्दक साहब क्यों अजम्पशंस के ऊपर बात कर रहे हैं। वो तो अजम्पशन फिर ये भी हो सकती है कि इतना ज़्यादा जो प्रेशर डाला गया आप शहबाज शरीफ साहब को चेयरमैन बनाने के लिए सिर्फ इसलिए कि वो जेल से ज़्यादा देर बाहर रह सकें, उन्हें आसानी हो सके। अभी ख्वाजा साद रफ़ीक के बारे में भी यही बात की जा रही कि उनको उसका मेंबर बनाए। तो शायद वो अपनी उन्हीं अजम्पशंस के ऊपर शेख साहब के बारे में भी वही अजम्पशन कर रहे हैं जो मुनासिब नहीं है। शेख साहब सबसे सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, उनकी आंखों के सामने बहुत कुछ हुआ है। उन्होंने बहुत सारे हरबे इनसे भी सीखे हुए हैं, इनकी पार्टी से भी, वो इनको अंदर तक जानते हैं। तो उनको अब अच्छा रहेगा कि वो इनकी गवर्नेंस के मॉडल को भी समझते हैं, जानते हैं। उनको पता है कि किस तरीके की इन्होंने गवर्नेंस की होगी क्योंकि इकट्ठे रहे किसी जमाने में और शेख साहब का तजर्बा भी है, वो सबसे सीनियर और मंजे हुए पॉलिटिशियन है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी गलत अजम्पशन है कि वो वहां आके कोई
नहीं सर, हमारे नसीम पुरानी गवर्नेंस के भी तो केसेस आने ना, या वो खत्म हो गए, वाइप आउट हो गए पिछले 5 साल में। जो 475 बिस्तर का, सिर्फ 475 बिस्तर का अस्पताल, सिर्फ 475 का 22 अरब में बना है लाहौर में, 22 अरब रुपए में लाहौर में बना है, ठीक है ना। और इसी तरीके से जो 1-1 किलोमीटर की मुल्तान और दूसरी जगहों पे मेट्रो, 1-1 किलोमीटर की मेट्रो के ठेके दिए गए। आपने जो किलोमीटर बनाया वो आपने 10 रुपए में बनाया, जो किलोमीटर का ठेका मुझे दिया उसी शहर में उसी जगह पे, अच्छा चलिए, यू मेड योर पॉइंट कि शेख साहब आएंगे कि और ज्यादा तरीके से गहराई में जाके असेस करेंगे। चौधरी मंजूर साहब का मुझे व्यू लेने दें जी। चौधरी मंजूर साहब, आपका क्या ख्याल है, शेख साहब के आने से रौनक होगी पब्लिक अकाउंट्स? शेख साहब जब आएंगे तो मुकम्मल गहराई में भी करेंगे और अवामी अंदाज से प्रोजेक्ट भी करेंगे। अच्छा देखिए नसीम, मैं तो ये जो लड़ाई है इसको दूसरे एंगल से देखता हूँ मैं। चलो पहले भी खैर सियासत में आपको पता है शुरू से स्टूडेंट पॉलिटिक्स से आए हैं, लेकिन जो 2002 से खुद असेंबली का मेंबर रहा हूँ, उसके बाद सारी असेंबलियाँ देखी हैं, मैंने कभी किसी वज़ीर को नहीं देखा कि वो वज़ीर जो है वो बने। बेहतर है कि अगर बिल्कुल बनना उनका राइट है, पिछली भी हाउस पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मेंबर थे शेख साहब को अगर लाना बहुत ज़रूरी है तो मेरा ख्याल है हुकूमत को चाहिए कि वो उनसे रिज़ाइन कराएं वजारत से और ले आएं। किसी को क्या एतराज़ हो सकता है, चूँकि उनकी वजारत के केसेस भी आने कोई रूल